अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स को अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। इंपॉर्टेंट खबरें हैं जी। एक तो मार्का हक को 1 साल मुकम्मल हो गया है, पाकिस्तान की शानदार फतह का दिन, और इसी वजह से आज मुख्तलिफ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस, तकरीबात और मुख्तलिफ इवेंट्स का इनेकाद किया जा रहा है। तो इसके ऊपर आज DGISPR साहब ने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और बड़ा तगड़ा उन्होंने जवाब दिया है भारत को। इसके ऊपर बात करेंगे। इसके अलावा जो केसेस लगने थे आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, इमरान खान साहब की अलकादिर की जो अपील थी उसके ऊपर एक दफ़ा फिर इमरान खान साहब की बात नहीं सुनी गई और जज साहब ने अपने तौर पर ये फैसला सुना दिया है कि जी उन्होंने तो मरकज़ी अपील ही सुननी है और 20 मई तक की आखिरी मोहलत दे दी गई है कि आपने दलाइल देने हैं तो दें। और सलमान सफदर साहब आज अलबत्ता पेश नहीं हुए थे। इसके बाद PTI की हिकमत अमली क्या होगी, सलमान अकरम राजा साहब ने इस मुतालिक क्या कहा, वो भी आपको बताएंगे। PTI के एक कारकुन मूसा विर्क जो हैं वो 37 दिन के बाद अगवा रहने के बाद घर वापस लौट आए हैं, जबकि एक खबर अफसोसनाक DG खान से भी है। तो काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं जी, मार्का हक को 1 साल मुकम्मल हो चुका है। मार्का हक जो कि ऑपरेशन सिंदूर के अगेंस्ट पाकिस्तान ने लॉन्च किया था और इसका मकसद ये था कि भारत की तरफ से जो पिछले साल एक जारहियत की गई पाकिस्तान के ख़िलाफ़ और उन्होंने पाकिस्तान के ऊपर एक तरफा तौर पर एक जंग मुसल्लत करने की कोशिश की, जिसके बाद पाकिस्तान की तरफ से दंदान शिकन जवाब दिया गया। ख़ास तौर पर इस दिन पाकिस्तान की फ़िज़ाइया की तरफ से जिस तरह भारत के अंदर जाकर उनके तैयारे गिराए गए और जिस तरह उनको नुकसान पहुंचाए गए, कश्मीर के मुख्तलिफ सेक्टर्स के अंदर जिस तरह उनके दांत खट्टे किए, उसके बाद भारत अपना सा मुँह लेकर रह गया। बाद में डोनाल्ड ट्रंप की इंटरवेंशन के बाद ये जंग बंदी तो हो गई, लेकिन सबको ये ज़रूर पता चल गया कि जंग में पाकिस्तान का पलड़ा भारी रहा। पाकिस्तान ने भारत को नाको चने चबवा दिए। ये वाकया शुरू हुआ था पहलगाम से, जो कि एक दहशतगर्दी का अफसोसनाक वाकया था, भारत के अंदर पेश आया। ये फॉल्स फ्लैग था या कोई दहशतगर्दी का वाकया था, इस तमाम चीज़ों की तहकीकात किए बगैर ही इंडियन हुकूमत की तरफ से ये इल्ज़ाम लगाए गए कि पाकिस्तान इस दहशतगर्दी के वाक़े में मुलविस है, और इसी को जवाज़ बनाकर उन्होंने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ये जारहियत की पिछले 1 साल पहले। लेकिन उसके बाद फिर पाकिस्तान ने ना सिर्फ ये कि मुंह तोड़ जवाब दिया, बल्कि उनका सारा जो प्रोपेगेंडा था उसको भी झूठा साबित किया। अब 1 साल मुकम्मल होने के बाद आज सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान आलमी मंजरनामे पर भी एक बहुत मजबूत दिफाई ताकत बनकर सामने आया है, और उसके साथ साथ पूरे 1 साल के अंदर हालात जो है वो काफ़ी बदले हुए नज़र आते हैं। पाकिस्तान बाहर अगर हम बात करें खारजा महाज पर, तो उसकी अहमियत में काफ़ी इजाफा हुआ। फिर जो हालिया अभी ईरान और अमेरिका जंग थी उसमें भी पाकिस्तान को काफ़ी ज़्यादा अहमियत मिली, और इन तमाम चीज़ों के साथ साथ जो इंटरनल मामलात हैं उसमें भी जो मौजूदा रजीम है उसको ये एज मिला कि उनकी जो ग्रिप है इस सिस्टम के ऊपर वो मज़ीद ताकतवर हो गई। तो 1 साल पहले इस्टेब्लिशमेंट या जो ये सियासी हुकूमत जिस तरह थोड़ी बैकफुट पे नज़र आती थी या थोड़ा उनके ऊपर प्रेशर नज़र आता था, उसके बरक्स ये जो मार्का हक था उसके बाद उनको इंटरनली भी और एक्सटर्नली भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेंथ मिल गई और वो मज़ीद ताकतवर हो गए। अब किसी को ये बात अच्छी लगे या बुरी लगे या इसका कोई फ़ायदा है या नुकसान है, उस पर अलग से बहस हो सकती है, लेकिन बहरहाल ये एक हकीकत है कि इस जंग के बाद इस रजीम को एक स्ट्रेंथ तो मिली है, अंदरूनी मुल्क भी और बैरूनी मुल्क भी। अब ये जो 1 साल मुकम्मल हुआ है इसके ऊपर काफ़ी सेलिब्रेशंस हो रही हैं, और आज ख़ास तौर पर अगर बात की जाए तो मोहसिन नकवी साहब ने एक बड़ी डिटेल्ड प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने भी तारीफ़ों के अंबार लगाए। इसके अलावा मुख्तलिफ जो ट्रांसमिशंस हैं टेलीविजन्स के ऊपर वो जारी हैं। लॉन्ग ट्रांसमिशंस में इस पूरे वाक़े के ऊपर इजहार ख़याल किया जा रहा है, और मुख्तलिफ एक्सपर्ट्स जो हैं वो आके बता रहे हैं कि किस तरह से पाकिस्तान ने ये एक बड़ा मार्का सर किया और अपने से बड़े दुश्मन को भरपूर और दंदान शिकन जवाब दिया। आज DGISPR की तरफ से भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है, उन्होंने भी भारत को काफ़ी खरी खरी सुनाई और उन्हें 2-3 मशवरे भी दिए हैं। एक तो उन्होंने कहा कि आप सच बोलना सीखें, क्योंकि जो पिछले साल आपने झूठ का एक पूरा महाज खड़ा करने की कोशिश की वो बुरी तरह से ज़मीन बोस हो गया। और साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि आपने ये जो ऑपरेशन सिंदूर नाम रखा है, कोई नाम तो मर्दों वाला रखें। उन्होंने काफ़ी उन्हें आज जिसको कहा जाए कि ताने भी मारे
ٹھکرائے اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ آپ کی جو ایک پروفیشنل آرمی تھی وہ سیاست زدہ ہو گئی، کیونکہ آپ نے اس پورے ناکام آپریشن سندور سے جو نتائج حاصل کیے اس کے بعد آپ کے پاس کوئی آپشن نہیں تھا سوائے اس کے کہ آپ پھر ایک جھوٹ بولتے اور سیاسی قسم کا ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کرتے، لیکن وہ بھی بری طرح سے ایکسپوز ہو گیا۔ تو آج ان کی طرف سے کافی سخت باتیں جو ہے وہ انڈیا کے لیے کی گئی، اور یہ بھی کہا گیا کہ جو آپ لوگ اب کشمیر میں کر رہے ہیں یا دیگر علاقوں میں کر رہے ہیں تو وہ بیسکلی آپ کی فرسٹریشن ہے، اب آپ کے پاس کوئی اور حل نہیں ہے، تو آپ جو وہاں پہ اقلیتیں ہیں ان کے اوپر ظلم و ستم کر رہے ہیں اور کسی لا کو نہیں مانتے۔ تو ڈی جی آئی ایس پی آر کی طرف سے یہ ایک سخت پریس کانفرنس جو ہے وہ بھارت کے اگینسٹ آج کی گئی ہے۔ آج بھی فوج پاکستان کا دن ہے، یہ ایک یوم دفاع پاکستان بھی ہے، کیونکہ پاکستان نے بڑا کامیابی کے ساتھ اپنا دفاع کیا، اور ایک سال پہلے جس طرح سے ایک انڈیا کی طرف سے ہم نے دیکھا کہ ایک بلا اشتعال قسم کی یہ وار سٹارٹ کی گئی تھی، تو اس وقت بڑی بے چینی تھی ایک دم پاکستانی عوام میں کہ اس کا بھرپور جواب ہونا چاہیے، اور پھر پاکستان نے ایک بھرپور جواب دیا، اور تقریباً 7 جو رافیل طیارے ہیں، 6 یا 7 رافیل طیارے بھی ان کے گرے، بلکہ مگ طیارہ بھی تھا اس میں ایک، تو ان کے طیارے بھی گرے، اور اس کے علاوہ ان کی مختلف پوسٹروں کو بھی نقصان پہنچایا گیا، جانی نقصان بھی ان کا ہوا، تو ٹھیک ٹھاک ان کو لگ پتا گیا کہ اب دوبارہ ایسا ایڈونچر نہیں کرنا۔ اس کے بعد سے اب یہ ہے کہ کافی انہیں سکون ہو گیا ہے، اب وہ دوبارہ کوئی چھیڑ چھاڑ فی الحال تک نہیں کر رہے۔ اب کہانی یہ ہے کہ اس سارے معاملے میں ایک اہم ایونٹ اور ہوا تھا مئی کے مہینے میں، وہ 9 مئی کا ایونٹ تھا، جو کہ آج سے تقریباً 3 سال پہلے ہوا تھا، اور کل 9 مئی ہے، اس کی بھی عام طور پر اچھا مارکہ حق سے پہلے جو ایک ڈفرینس نظر آتا ہے وہ یہ کہ مارکہ حق سے پہلے مئی کا مہینہ شروع ہوتا تھا تو 9 مئی کے اوپر جو ہے وہ زیادہ تند و تیز بیانات شروع ہو جاتے تھے، اور پاکستان تحریک انصاف کے خلاف ایک محاذ ہمیں میڈیا پر نظر آتا تھا، پریس کانفرنسز نظر آتی تھیں، اور مختلف جو ایونٹس کا انعقاد ہوتا تھا، ایک پوری کیمپین دکھائی دیتی تھی کہ وہ 9 مئی کے اوپر بنائی جاتی تھی۔ لیکن مارکہ حق سے یہ ضرور ایک ہمیں ڈفرینس نظر آ رہا ہے کہ اب فوکس 9 مئی سے ہٹ کے جو ہے وہ 8 مئی یا 10 مئی ہو گیا، جس میں جو پاکستان نے کامیابی حاصل کی اس کو سیلیبریٹ کرنے کے اوپر فوکس کیا جا رہا ہے۔ دوسری طرف اگر آپ پاکستان تحریک انصاف کی بات کریں تو وہ اس معاملے کے اوپر اپنا ایک واضح موقف رکھتے ہیں کہ جی جہاں انڈیا کی جارحیت کی بات ہے ہم تو پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں، لیکن وہ سمجھتے ہیں کہ 9 مئی کے جو واقعات ہیں اس میں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ بہت زیادتی کی گئی ہے، اور ان کے اپنے بہت سارے جو یعنی لوگ ہیں جن کو شہید کیا گیا، ان کے کارکن ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ان کے خلاف ایک پورا پلانڈ منصوبہ تھا جس میں ان کی جماعت کو کمزور کیا گیا، اور اس کے تحت پھر مختلف جو ان کے سینئر رہنما تھے ان کو پارٹی بھی چھوڑنے پر مجبور کیا گیا۔ تو بہرحال اب یہ بحث تو نہ جانے کب تک چلے گی، کیونکہ اس کے اوپر کوئی ایک جوڈیشل انکوائری وغیرہ تو نہیں ہو سکی۔ کچھ یہ ضرور ہوا، انٹرنل کچھ احتساب ہوا، اور اس کے تحت کچھ افسران کو معطل کیا گیا، ڈسمس کیا گیا، یا ان کے کورٹ مارشل ہوئے، تو وہ فوج کا جو ایک اندرونی سسٹم ہے اس کے تحت وہ کام ضرور ہوئے۔ لیکن جہاں تک آپ اس کی اوور آل بات کریں تو اس میں جو ایک بہت اہم بات تھی جس کا ذکر بہت ضروری ہے وہ یہ کہ آج کے دن ایک اہم فیصلہ بھی آیا تھا سپریم کورٹ سے، اور وہ فیصلہ تھا کہ جو فوجی عدالتوں کے تحت 9 مئی کے ملزمان تھے ان کو سزائیں دی گئی تو ان کو جسٹیفائڈ قرار دیا گیا تھا، اور یہ جو سپریم کورٹ کا فیصلہ تھا اس میں یہ بتایا گیا کہ جناب یہ فیصلے جو فوجی عدالتوں نے سنائے ہیں یہ جو ہیں وہ آئین کے مطابق ہیں، اور یہ بھی کہا گیا کہ ان فیصلوں کے خلاف اپیل کا حق بھی ہونا چاہیے، اور یہ بھی ڈائریکٹ کیا گیا پارلیمنٹ کو کہ 45 دن کے اندر آپ ایک قانون سازی کریں، اور اس قانون سازی کے تحت جو فوجی عدالتوں کے ملزمان ہیں وہ اپنے فیصلوں کے خلاف اپیلیں دائر کر سکیں گے ہائی کورٹس میں۔ لیکن اب یہ آپ حکومت کی تو بدنیتی خیر عیاں ہی تھی، حکومت نے تو ظاہر ہے کیا ہی پی ٹی آئی کے کارکنوں کے لیے کوئی خاص قانون سازی کرنی تھی، انہوں نے تو بالکل نہیں کرنی تھی بلکہ رکاوٹیں ہی ڈالنی تھی، لیکن یہ عدالت کا کام بھی تھا کہ وہ اپنے فیصلے کے اوپر عمل درآمد کراتا، اور سب سے بڑھ کر یہ پاکستان تحریک انصاف کی ذمہ داری تھی کہ وہ اس معاملے کو لے کے چلتے، وہ اس کے اوپر قانون سازی کے لیے حکومت پر دباؤ بڑھاتے۔ اگر حکومت اس کو انیشیٹ نہ بھی کرتی تو وہ اپنے طور پر پرائیویٹ ممبر بل کے طور پر اپنے طور پر اس
حوالے سے قانون سازی کا ڈرافٹ تیار کرتے اور اس میں کوشش کرتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کو اپنے ساتھ ملا لیتے. کوئی بھی اگر نہ بھی وہ ملتے تو کم از کم یہ نظر تو آ رہا ہوتا کہ آپ نے اس قانون سازی کے لیے کوئی اقدامات کیے ہیں. ایسا لگتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف یہ بالکل بھول ہی گئی کہ جناب یہ فیصلہ آیا تھا اور اس میں قانون سازی کے لیے ہدایات بھی کی گئی تھیں, تو انہوں نے یہ سمجھا کہ جیسے یہ ہدایات بس حکومتی جماعت کے لیے کی گئی ہیں, ہمارا اس سے کوئی لینا دینا نہیں. بھائی بندے تو آپ کے 9 مئی کے مقدمات میں فوجی عدالتوں میں پڑے ہوئے ہیں اور فوجی عدالتوں سے انہیں سزائیں ہوئی ہیں, تو وہ بیچارے کب سے جیلوں میں بھگت رہے ہیں. تو کسی کو 10 سال سزا ہے, کسی کو 9 سال ہے, کسی کو 8 سال ہے, اور بہت سے اہم جو آپ کے لوگ ہیں وہ بھی ان فوجی عدالتوں کی وجہ سے سزائیں بھگت رہے ہیں. لیکن آپ نے ان لوگوں کو ایسے لگتا ہے کہ جیسے فراموشی کر دیا. اگر آپ نے فراموش نہیں کیا تو ضروری یہ تھا کہ آپ ان کے لیے قانون سازی کے لیے دباؤ بڑھاتے. کئی موقع ایسے آئے جب حکومت آپ کا تعاون مانگتی تھی, تو آپ بھی یہ ڈائریکٹلی کر سکتے تھے کہ آپ ان کو یہ کسی بات کے اوپر ان کا تعاون لے لیتے کہ چلیں جی ہم یہ تو کر رہے ہیں, آپ ہمیں اس کے اوپر جو ہے وہ تعاون دے دیں. لیکن یہاں پھر پاکستان تحریک انصاف اگرچہ یہاں پہ ٹاپ لائرز اس وقت موجود ہیں, نامی گرامی وکلا کے ہاتھ میں پارٹی کی کمان ہے, لیکن اس کے باوجود بھی جو قانون سازی ہے, قانونی محاذ کے اوپر بھی اگر پاکستان تحریک انصاف کمزور نظر آئے تو پھر کیا ہی کیجیے. تو کوئی ایسی ہمیں ایفرٹ نظر نہیں آتی کہ کوئی قانون سازی کے لیے کوشش کی گئی ہو. تو بہرحال یہ بھی افسوسناک معاملہ تھا کہ ایک طرف جو ایک بیرونی جارحیت کا شکار تھا پاکستان, اور اسی دن جو سپریم کورٹ ہے اس کی پرائرٹی کیا تھی کہ جو آپ کی سویلینز ہیں ان کو فوجی عدالتوں کے تحت سنائی گئی سزائیں جو ہیں ان کو آپ لیجیٹمائز کر رہے تھے. تو یہ بھی افسوسناک بات تھی. بہرحال یہ تمام کہانیاں اور یہ تمام ایشوز جو ہیں یہ اتفاقاً ایک ہی جیسی ڈیٹس میں آئے ہیں مئی کے مہینے میں. لیکن اصل بات یہ ہے کہ پاکستان کھڑا کہاں ہے. اگر ہم دیکھیں تو اس میں تو کوئی شک نہیں کہ دفاعی لحاظ سے پاکستان بہت مضبوط ہوا ہے اور پاکستان کا امیج بھی اوور آل باہر مضبوط ہوا ہے. لیکن اگر ہم انٹرنلی بات کریں تو انٹرنلی کیا ہم مضبوط ہوئے ہیں؟ انٹرنلی حکومت تو مضبوط ہوئی ہے, لیکن کیا ایز ریاست پاکستان کے عوام وہ مضبوط نظر آتے ہیں؟ ان کی تو ہمیں حالت جو ہے وہ پہلے سے بری نظر آتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ معیشت جو ہے وہ پہلے سے زیادہ خراب اس وقت فگرز کے اندر ہے. آپ کی آدھی آبادی جو ہے وہ خط غربت سے تقریباً نیچے جا چکی ہے. آپ کی جو ایکسپورٹس ہیں وہ اس وقت سب سے زیادہ خطرناک حد تک گری ہوئی ہیں. اس وقت آپ کی سچویشن یہ ہے کہ آپ کے ملک میں مہنگائی کا ایک طوفان ہے اور عام آدمی کی قوت خرید جواب دے چکی ہے. اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں تو ادارے اپنا جو ایک اخلاقی اور قانونی حیثیت تھی ایسے لگتا ہے وہ کھو چکے ہیں. الیکشن کمیشن ہو یا عدالتیں ہوں, کوئی ان پہ اعتبار کرتا نظر نہیں آتا. پولیس اور بیوروکریسی کو ایسے لگتا ہے کہ جیسے کھلی چھوٹ ملی ہوئی ہے اور وہ جانوروں کی طرح اس وقت عوام کو ہانکتے ہیں اپنی مرضی سے. اور ایک عجیب کمپلیکس اور جس کو کہتے ہیں تکلیف نظر آتی ہے آپ کے غریب عوام کے لیے, کیونکہ ان کے لیے ایسا لگتا ہے کہ کوئی پرسان حال نہیں ہے. نہ ان کے کوئی عدالت سننے کے لیے تیار ہے, نہ ان کی کوئی حکومت ہے جو سر پہ ہاتھ رکھ سکے, نہ ان کو کوئی اپنا جس کو کہتے ہیں دال دلیا کر کے جو آپ اپنا سر چھپا رہے ہوں اس کو لگتا ہے کہ وہ بھی حق ان سے چھین لیا گیا. تو یہ ایک بڑی تکلیف دہ صورتحال میں اس وقت پاکستان کی عوام نظر آ رہی. یہی وجہ ہے کہ جو کامیابیاں پاکستان نے سمیٹی بھی ہیں ان کو بھی پاکستان کے عوام اس انداز سے سیلیبریٹ شاید نہیں کرتے نظر آ رہے جس انداز سے ادروائز اگر آپ انٹرنلی یکجہتی ہو آپ کے اندر, آپ انٹرنلی آسودہ ہوں اور خوشحال ہوں اور مطمئن ہوں, تو آپ جس انداز سے اس کو سیلیبریٹ کر رہے ہوتے. تو بہرحال یہ ہمیں ایک فرق جو ہے وہ نظر آتا ہے. اس کو ختم کیا جا سکتا تھا. جو باہر آپ کو کامیابی ملی تھی, جو دفاعی لحاظ سے آپ کو کامیابی ملی تھی, اس میں یہ ہو سکتا تھا کہ آپ انٹرنلی ایک ایسا ماحول پیدا کرتے. پاکستان کی جو اپوزیشن جو اس مارکے میں آپ کے ساتھ کھڑی ہوئی شانہ بشانہ, آپ ان کے ساتھ ایک اچھا تعلقات کا آغاز کرتے, آپ ان کے لیے نرمی کرتے, آپ ان کے لیے کچھ نہ کچھ بات چیت کا راستہ کھولتے, ان کے لیے بھی سپیس پیدا کرتے, تو آپ کے ملک کے ماحول میں, سیاسی ماحول میں ایک فرق نظر آتا. لیکن اس موقع کو گنوا دیا گیا. جو اس وقت کی ایک یکجہتی تھی پاکستانی عوام کی, اس کو گنوا دیا گیا, اور اس کے بعد مزید سختی جو تھی وہ اپوزیشن پہ شروع کر دی گئی, عوام پہ شروع کر دی گئی. ایسے لگا کہ جیسے آپ کو باہر سے ایک اسٹرینتھ مل گئی ہے اور آپ دفاعی لحاظ سے ایک کامیابی سے ہمکنار ہوئے ہیں, تو آپ ایسا لگا کہ جیسے اس کے بعد اپنے ہی لوگوں کے اوپر یا اپنی ہی اپوزیشن کے خلاف اس طاقت کا استعمال کرنے لگے, جو کہ ایک
अनफॉर्चुनेट चीज़ थी, उसको पाकिस्तान और पाकिस्तान के अंदर अवाम और उसकी माहौल की बेहतरी के लिए इस्तेमाल किया जा सकता था, लेकिन वो मौका ज़ाया कर दिया गया। अपोजिशन की बेतहाशा गलतियाँ हो सकती हैं, उनके ऊपर तनकीद होती रहती है, लेकिन यहाँ पर जो जिम्मेदारी थी वो हुकूमत के पास थी कि अगर आपके पास एक कोई मॉरल अथॉरिटी थोड़ी बहुत मिल गई थी इस जंग को जीतने की सूरत में, तो आप उसको अपने वसीतर कौमी मफाद के लिए इस्तेमाल करते, ना कि सिर्फ अपने मफाद के लिए इस्तेमाल करते। लेकिन अनफॉर्चुनेटली आपने देखा जो हुआ। बहरहाल जी, अब ये आप नगमे गाएंगे और बहुत सेलिब्रेशंस करेंगे, ज़रूर करें, लेकिन जो अवाम है उनकी हालत ज़ार पर जब तक आप मरहम नहीं रखेंगे उस वक्त तक तमाम चीज़ें जो हैं वो हकीकी मानों में आपको एक आसूदगी नहीं फराहम कर सकती। अच्छा जी, अब इसी बात पर जो मैं बात कर रही हूँ कि जो अपोजिशन के साथ किया गया, आपने देखा उसके बाद जिस तरीके से 27वीं तरमीम भी हुई, आईनी अदालत बन गई और बाकी ट्रांसफ़र जजेस करके आज़ाद अदलिया का कॉन्सेप्ट ही ख़त्म कर दिया गया। तो उसके बाद अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट की सूरत हाल ये है कि जो सज़ा मुअत्तली की अपीलें थी इमरान खान और बुशरा बीबी की, वो सेट असाइड कर दी गई सरफराज डोगर साहब की तरफ से, और अब उन्होंने अपने तौर पर ये फैसला कर लिया है कि नहीं जी, मैंने तो मरकज़ी अपीलें ही सुननी है, चाहे क्लाइंट जो मर्ज़ी कहता फिरे, चीखता फिरे, जो भी उसका हक हो, मुझे उससे कोई लेना देना नहीं। मैंने तो ये डिसाइड कर लिया है कि मैंने मरकज़ी अपील ही सुननी है। और उसके लिए अब सलमान सफदर साहब चूँकि इस बात से मुत्तफ़िक नहीं थे, वो नहीं आज पेश हुए, तो उन्होंने अब 20 मई अगली डेट दे दी और साथ ही ये वार्निंग दे दी है कि ये आखिरी मोहलत है, अगर आपने दलाइल देने हैं तो दे, वरना फिर हम अपने तौर पर आगे बढ़ेंगे। कहने का मकसद ये है कि अब वो ऐसा लगता है कि जो एक इंसाफ के हुसूल के लिए अपील दायर की जाती है तो उसमें आप मुल्ज़िम को ज़्यादा एक कहते हैं कि उसकी तरफ उसके रिलीफ की तरफ जो है वो माइल होते हैं, लेकिन यहाँ उल्टी सूरत हाल है और यहाँ पर जो सख्ती है वो की जा रही है इस लिहाज से कि नहीं जी, हमने आपको रिलीफ नहीं देना, कोई सज़ा मुअत्तल नहीं करनी, हमने तो मरकज़ी अपील ही सुननी है। तो अब 20 मई को अगली इन्होंने डेट दे दी है। सलमान अकरम राजा साहब ये कहते हैं कि हम इसके ऊपर अब एक मीटिंग रखेंगे और पार्टी डिसाइड करेगी कि आगे अब इस मामले के ऊपर कैसे चलना है, क्योंकि फ़िलहाल तो उनको ऐसा लगता है कि ये सज़ा बरकरार रखने के लिए मरकज़ी अपीलों की तरफ जा रहे हैं, इसीलिए सज़ा मुअत्तल नहीं की। तो इस खदशात के साथ क्या वो मरकज़ी अपीलों पर ही दलाइल देना शुरू कर देंगे या उसके अलावा कोई स्ट्रैटेजी बनाई जाएगी, अब इसका फ़ैसला PTI को करना होगा। जैसे मैंने कहा कि जो माहौल था उसको बेहतर किया जा सकता था, जो ओवरऑल यहाँ पे सिचुएशंस थी उनको बेहतर किया जा सकता था, लेकिन हमें वही नज़र आया कि जो उससे पहले इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियाँ हो रही थी वो जारी और सारी रहीं। ये मूसा विर्क जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक अच्छे वर्कर थे और सोशल मीडिया पे भी एक्टिव थे, मेरा ख्याल है किसी रीजन के ये कोई ओहदेदार भी थे। तो ये तकरीबन कोई पिछले 37 दिन पहले अचानक से लापता हो गए और उसके बाद 37 दिन तक इनका कुछ पता नहीं था। इनके लिए सोशल मीडिया पर ज़रूर कुछ आवाज़ वगैरह उठती रही कि जी ये कहाँ है, इनको रिहा किया जाए, इनके बारे में कोई वेयर अबाउट्स का पता नहीं था। और अब 37 दिन के बाद उनको रिहा कर दिया गया है। कहाँ से रिहा किया गया है कुछ पता नहीं, किसके पास वो थे कोई ख़बर सामने नहीं आई। अब हालत ये हो चुकी है इस तरह के पे दर पे वाक़यात के बाद कि हम लोग अब बस इस बात पे शुक्र मना रहे होते हैं कि चलो शुक्र है यार, को बंदा गया हुआ था वो वापस आ गया खैर खैरियत से, इतनी भी बड़ी बात है। मैं देख रही थी आज सोशल मीडिया पर इस खबर के जो रिएक्शन थे वो क्या थे, अल्हम्दुलिल्लाह वो आ गए, अल्हम्दुलिल्लाह वो खैरियत से, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुशी की खबर है कि वो वापस आ गए। यानी अब किसी का सही सलामत यूँ अगवा होके वापस आ जाना भी एक खुशी की खबर बन चुका है। लेकिन हम अब ये सवाल भी करना छोड़ चुके हैं कि भाई वो बंदा था कहाँ। हम ये सवाल भी करना छोड़ चुके हैं कि आखिर उसको किस जुर्म में उठाया गया था। हम ये सवाल भी करना छोड़ चुके हैं कि अगर उसका कोई जुर्म था तो उसको अदालत में पेश क्यों नहीं किया गया। हम ये सवाल भी करना छोड़ चुके हैं कि अगर उसने कोई जुर्म किया था उसको अदालत में पेश करते, उसको सज़ा सुना देते, लेकिन ये मावराए अदालत उठाना और फिर खुद से कहीं पे छोड़ देना, ये कहानी आखिर कितनी बार रिपीट की जाएगी। लेकिन अब हम इतने यूज़ टू हो गए इन चीज़ों के कि अब हम इन सवालों पे भी सवाल नहीं करते। हम सिर्फ इसी बात पे शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह का कलमा पढ़ते हैं कि चलो यार बंदा खैरियत से घर तो वापस आ चुका है। तो बहरहाल जी क्या कह सकते हैं, कब तक ये सिलसिले ऐसे ही चलेंगे, लेकिन फ़िलहाल तो इनमें कोई तब्दीली आती नज़र नहीं आ रही। लेकिन अच्छा होता कि जैसे मैंने कहा कि जो एक यकजहती की फ़िज़ा बनी थी उसको लेके आगे बढ़ा जाता। अनफॉर्चुनेटली ऐसा नहीं हो सका। मिलते हैं आपसे अगले वीलॉग में, अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफ़िज़।